बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले जन्नत के मशागिल और मसरूफियात। मुलाकातें। मुलाकात ज़ियारत से ज़रा कम दर्जे की चीज़ है, यानी अपने बराबर के लोगों को मिलना, इनको अपने घर बुलाना, इनके घर जाना। वहाँ घर ये नहीं होंगे कि ड्राइंग रूम में 2-4 सोफे रख दिए, बैठ के और तकलब करके ज़रा सा खाना। वहाँ महलात होंगे और बागात होंगे। महलात के अंदर का सामान तो अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। मेहमानों की खातिरदारी के लिए खादिम खाने पीने की अशिया लेकर हाजिर होंगे, और खाने पीने की अशिया ख़त्म न होंगी और बेशुमार अक़साम की होंगी। फरमाया, वहाँ न सुनेंगे कोई फजूल बात, न गाली गलौच, वहाँ उनका कलाम सलाम सलाम होगा। सूरत वाक़िया। इनकी मुलाकातें सलाम अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू से शुरू होंगी, और इनकी मुलाकातों का आखिर ये होगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यानी तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं, जिसने ऐसी हसीन और जमील जन्नत बनाई और इसने हमें जन्नतों में उतारा। सलाम से इनके कलाम की इब्तिदा होगी और अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहकर वो एक दूसरे से जुदा होंगे। दरमियान में बेशक वो 10 घंटे भी एक दूसरे को अपने हाल अहवाल सुनाते रहें। फरमाया, इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति यहदीहिम रब्बुहुम बिईमानिहिम तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारो फी जन्नातिन नईम दावाहुम फीहा सुब्हानका अल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फीहा सलाम व आखिरु दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरह यूनुस। बेशक जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल किए, हिदायत देगा उनको उनका परवरदिगार ऐसी जन्नतों की तरफ जिनमें नहरें बहती हैं। इनकी दुआ इस जगह है, पाक है ज़ात तेरी है परवरदिगार। और मुलाकात उनकी सलाम और खात्मा उनकी दुआओं का अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो सब जहान का पालने वाला है। जन्नत की नेमतों और अनवा अक़साम के खाने को देखकर पुकारेंगे, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। और जब किसी चीज की जरूरत होगी तब भी वो सुबहान अल्लाह कहेंगे। जन्नत के खादिम हर चीज फौरन हाजिर कर देंगे। सिर्फ एक लफ्ज सुबहान अल्लाह तमाम दुआओं का कायम मुकाम होगा। यही इबादत और तस्बीह की जगह होगा। जन्नत में दूसरी इबादतों की जरूरत नहीं होगी। फरिश्तों की तस्बीह भी यही है, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अगर यह तस्बीह सुबह की नमाज के बाद पढ़ी जाए तो रिज्क में इजाफे का सबब बनती है। नए और पुराने दोस्त एक दूसरे को मिलेंगे। इनके खादिम चंद लम्हों में इनका अता पता मालूम करके इनको वहां ले जाएंगे, बशर्ते कि वो जहन्नम में ना हो, किसी दर्जे की जन्नत में हो। जहन्नम में हो तब भी इनके खादिम इनका पता जरूर फरमाएंगे, और कोई जन्नती इस किस्म के दोस्त को देखना चाहे तो देख सकेगा। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, एक जन्नती अपने भाई को देखने का मुश्ताक होगा, जिससे वह दुनिया में सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए मोहब्बत करता था। वो इस पर रहम खा करके वो मुबादा वो हलाक ना हो गया हो। वो कहेगा, काश मुझे उसकी खबर हो जाती कि इसका क्या अंजाम हुआ। हक ताला को इसके दिल की बात की खबर होगी और फरिश्तों को हुक्म देगा कि मेरे फलां बंदे को इसके भाई के पास ले जाओ। बिलाखिर फरिश्ते इसके पास एक असील ऊंट लाएंगे जिस पर रेशमी गद्दों का पालान होगा। फरिश्ते इसे सलाम करेंगे, वो सलाम का जवाब देगा। फरिश्ते इसे कहेंगे कि चलिए इस ऊंट पर सवार होकर अपने भाई से मुलाकात के लिए चलिए। चुनाचे वो इस ऊंट पर सवार हो जाएगा और जन्नत में बकदर 1000 मील की मुसाफत के चलेगा। ये 1000 मील का फासला 3-4 मील की मुसाफत या इससे कम मुद्दत में तय हो जाएगा। राह में कोई दुश्वारी और मुश्किल पेश नहीं आएगी। हत्ता कि अपने भाई के पास जाकर इसे सलाम करेगा। वो इसे सलाम करेगा और खुश आमदीद कहकर इसका खैर मकदम करेगा। वो कहेगा, भाईजान आप कहाँ थे? मुझे तो आपकी तरफ से डर लगा हुआ था। फिर वो दोनों गले मिलेंगे, फिर अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे और कहेंगे कि हमारे सच्चे माबूद का लाख लाख शुक्र है कि इसने हमें जन्नत में उतारा और हमारी मुलाकात करा दी। और दोनों इंतहाई प्यारी आवाज में हक ताला की हम्द और सना बयान करेंगे। ऐसी खूबसूरत आवाज किसी ने ना सुनी होगी।
حق تعالیٰ فرمائے گا میرے بندو یہ عمل کا وقت نہیں بلکہ یہ دعاؤں اور سوال کا وقت ہے، جو تمہاری تمنا ہو مجھ سے مانگو، تمہاری مرادیں بر لاؤں گا۔ وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہم دونوں کو اس درجہ میں اکٹھا فرما دے، پھر حق تعالیٰ ان دونوں کی اس درجہ میں بیٹھک مقرر فرما دے گا۔ یہ بیٹھک ایسے خیمہ میں ہوگی جو موتی اور یاقوت سے بنا ہوگا، پھر ان دونوں کی بیویوں کے لیے بھی اس طرح کی منازل ہوں گی، پھر وہ دونوں کھائیں پیئیں گے اور فائدے اٹھائیں گے۔ مزید فرماتے ہیں کہ جنت میں ہر شخص ریشمی لباس اور زیورات سے آراستہ ہوگا، ہر جنتی کے سر پر موتیوں کا تاج ہوگا، گلے میں سونے کا ہار ہوگا جو موتیوں اور یاقوت سے مرصع ہوگا، ان کے ہاتھ میں کنگن ہوں گے جو سونے اور مروے دار کے ہوں گے، ان کے ریشمی لباس پر دیبا کی چادریں ہوں گی اور ایسی مسندوں پر ٹیک لگا کر بیٹھیں گے جن کا استر دیبا کا ہوگا، ان کے تخت یاقوت کے ہوں گے اور سونے کے ہوں گے، ہر تخت پر فرش بچھے ہوں گے، یہ تخت کے سامنے دائیں بائیں بے شمار کرسیاں سلیقے سے رکھی ہوں گی۔ فرماتے ہیں تمام جنتی خواہ اونچے طبقے کے ہوں یا نیچے طبقے کے حضرت آدم علیہ السلام کے قد پر ہوں گے اور سب کی آنکھیں سرمگی ہوں گی اور صرف سب سیاہ رنگ کے بال ہوں گے۔ سب جنتی ماں اپنی بیووں کے ایک ہی قد و قامت کے ہوں گے۔ جنت کی زمین نرم ہے اور ہموار چاندی کی ہے، اس کی خاک مشک ہے، اس کے ٹیلے زعفران ہیں اور دیواریں موتی یاقوت اور سونے چاندی کی ہیں۔ غنیت الطالبین، چھوٹی بڑی دعوتیں۔ اہل جنت کی ایک مصروفیت ان کی چھوٹی بڑی دعوتیں ہیں، اس طرح کے اپنے عزیز و اقربا کو اور دوستوں کو کھانے پر بلائیں گے اور ان کے ہاں دعوتوں پر جائیں گے۔ ان دعوتوں میں طرح طرح کے کھانے پیش کیے جائیں گے، کیونکہ انسان کو اپنا ماضی یاد ہوگا، وہ دنیا کے کھانے یاد کر کے ان تراکیب کے مطابق بھی بنوائیں گے، پھر ان کے علاوہ ان سے عمدہ جو جنت کے کھانے ہوں گے وہ ان کے خادم ان کو پیش کریں گے اور یہ ان پر حیرت زدہ رہ جائیں گے کہ ایسے بہترین اور عمدہ کھانے ان کے تصور میں نہیں تھے۔ چھوٹی دعوتیں تو ان کی ہر مجلس میں ہوں گی اور بڑی دعوتیں اس وقت بھی ہوں گی جب وہ اللہ کے کسی ولی یا کسی بہت معزز ہستی کے اعزاز میں دعوت دیں گے، تب اپنے تمام عزیزوں اور رفقا کو بھی بلائیں گے اور سب آئیں گے کہ کیونکہ انہیں معلوم ہوگا کہ آج فلاں معزز ہستی کے اعزاز میں دعوت ہے، اسے دیکھنے آئیں گے اور ملنے کے لیے آئیں گے۔ اہل جنت بڑی مدت تک تو اپنے محلات اور باغات میں اور ان کے ساز و سامان کے شہر میں گرفتار رہیں گے۔ جنت کی ہر چیز ان کے لیے نئی ہوگی، اسے دیکھنے حیران ہوتے اور خوش ہوتے مدت گزار دیں گے۔ کہا گیا ہے کہ ایک جنتی اپنی دنیا کی زندگی کے برابر وقت اپنے جنت کے ایک ایک محل کو دیکھنے میں گزارے گا، حیرت زدہ اور خوش۔ شاید میل ملاقات کے خیال ذرا دیر میں آئیں۔ ایک جنتی اپنے محل کی چھت پر چڑھ کر جب دیکھے گا تو جہاں تک اس کی نظر جائے گی اس کے اپنے محلات اور باغات ہوں گے، اس کے اپنے ہی خادم اس کے حکم کی تعمیل کرتے پھرتے ہوں گے، دسترخوان سجاتے بناتے کھانے لا رکھتے اور مہمانوں کو بلانا، ان کا استقبال کرنا، بعض مہمانوں کو استقبال کے لیے ان کو پھول اور گلدستے پیش کرنا، جہاں مالک کا حکم ہو اس جگہ سامان اور دعوت کا انتظام کرنا، کھانے کے لیے بہترین برتن رکھنا۔ اگر مالک کے بچے اور اولاد ان سے ملنے آئے تو شاید یہ ذرا چھوٹی دعوت ہوگی۔ ان کے لیے کھانے پینے کا فوری انتظام کرنا، بچے کچھ فرمائش کریں تو چند لمحوں میں اسے پورا کرنا، والدین کا اہتمام سے بچوں کے لیے چیزیں بنوا کر رکھنا۔ چھوٹی دعوتیں تو روزانہ دن میں 1-2 مرتبہ ضرور ہوں گی، کیونکہ جب کوئی ان کا عزیز دوست رشتہ دار ملنے آ گیا، کبھی جنتی اپنے والدین کو ملنے جائیں گے، اگر والدین اونچے درجے میں ہیں تو اولاد کو بھی اونچے درجے میں پہنچا دیا جائے گا، یا کم از کم کچھ محلات اور باغات ان کو اونچے درجے میں دیے جائیں گے۔ شاید بڑی دعوت اس وقت ہوگی جب کسی پیغمبر علیہ السلام کو دعوت میں بلایا جائے گا، تب انسان اپنی اولاد دوستوں رشتہ داروں کو بھی بلائے گا تاکہ وہ بھی پیغمبر علیہ السلام سے ملاقات کر لیں۔ چھوٹی دعوتوں میں اپنے روز کے ملنے والے ہوں گے۔ الحمدللہ رب العالمین۔